मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फ़रमाया, आप इतने ही आजमाए जाएंगे जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह तबारक व तआला किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता और अल्लाह का हर वादा सच्चा है। इस आजमाइश के बाद आपको जो सिला मिलेगा उसे पाकर आप शुक्र के सजदे करते चले जाएं। जानते हो, हर आजमाइश के पीछे बड़ा सिला होता है। एक वक्त आएगा कि अल्लाह तुम्हारे तमाम सवालिया निशानों के आगे तकमील का नुक्ता लगा देगा। वो बस कुन कहेगा और हर चीज़ फयाकुन की तशरीह बन जाएगी और तुम पर बहार ज़रूर लाएगा, अगरचे तुम्हारी ख़िज़ा तवील हो। कुरान कहता है, और अल्लाह आपको यूँ खुश कर देगा जैसे आपने कोई गम देखा ही ना हो। याद रखो, आपका रब आपसे बहुत मोहब्बत करता है। आजमाइश के साथ आसानी पहले ही लिख दी गई है। यकीन रखो उस पर जो मुश्किल में डाल सकता है वो मुश्किल से निकाल भी सकता है। जो काम आपके बस में नहीं वो उसी के इख्तियार में है। कभी यूँ ही रब का शुक्र अदा किया करो, ना जाने कितने ख़तरात आपके पास आने से पहले पलट जाते हैं, कितने दुख आपको छूकर गुज़र जाते हैं, कितनी खुशियाँ बिना मांगे आपके कदमों में रख दी जाती हैं और कितना सुकून आपका मुकद्दर बना दिया जाता है। जैसे अल्लाह कहता है कि मैं किसी की जान को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आज़माता हूँ। तो कैसे मुमकिन है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो सकती? अगर एक आजमाइश के बाद दूसरी आजमाइश आ रही है तो जान लो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें मज़ीद अपने करीब करना चाहता है, तुम्हें अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता है। वो तब तक आजमाएगा जब तक तुम मुकम्मल उसकी मोहब्बत से सुरखरू नहीं हो जाती। जानते हो तुम पर मुश्किल क्यों आती है? ताकि तुम अल्लाह की तरफ रुजू कर सको। तो क्या तुम्हें यह लगता है कि इतनी बड़ी दुनिया में सिर्फ़ तुम ही इस वजह से मुश्किल क्यों आई है? तो फिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि इतनी बड़ी उसकी बनाई हुई दुनिया, लोगों में वो तुम्हें भूल गया? क्यों लगा तुम्हें कि वो तुम्हें देख नहीं रहा? वो हम सब से मोहब्बत करता है और बहुत मोहब्बत करता है। वो खुशी गम इन सब चीज़ों से अपनी तरफ रुजू करवाता है। तो फिर चंद कदम ही तो दूर हैं कि तुम उससे दुआ करो। अगर लगे कि कोई जवाब नहीं मिला तो फिर भी उसकी तरफ रुजू करो। अगर सब्र करना होगा तो तुम्हें सब्र आने लगेगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे साथ है। तुमने उसको पुकारा है। कुरान कहता है कि बेशक अल्लाह ही तुम्हारा मददगार है और वही सबसे बेहतरीन मददगार है। जानते हो वो कौन सी निशानी है जिसकी तुम तलाश में हो? तो सुनो, अगर तुम्हारी आजमाइश सख्त से सख्त होने लगी है तो समझ लो कि अनकरीब अल्लाह तुम्हें तुम्हारी आजमाइश का सिला देने वाला है। जानते हो, जब हम अल्लाह से किसी बहुत बड़ी शय की ख्वाहिश कर बैठते हैं, फिर अल्लाह हमारा सब्र आज़माता है, हमारे यकीन का इम्तिहान लेता है। वो सब्र के ज़रिए हमें उस शय के काबिल बनाता है कि जो हमने उससे मांगी हो। सब्र से बंदा निखरता है, संवरता है, उसका किरदार मजबूत का दामन थामता है और बंदा जितना भी सब्र करता है उस सब्र का अज़र उतना ही दुगना होता चला जाता है। जानते हो, दुआ उन तरीक़ों से आपकी मदद करती है जो आप अपने वहम और गुमान में भी नहीं सोच सकते। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके सामने कितनी रुकावटें खड़ी हैं। बस आपने इतना याद रखना है कि अल्लाह हमेशा आपके साथ है और जब तक अल्लाह आपके साथ है आप कोई भी जंग जीत सकते हैं। तो जब भी दिल मायूस होने लगे तो याद करना, जब अल्लाह ने फरमाया था, यूनुस अलैहिस्सलाम के उस वक्त को याद करो जब उसने हमें पुकारा तो हमने उसकी दुआ कबूल कर ली। जानते हो, हम इस दुनिया में जो कुछ भी कर रहे हैं, अल्लाह हमारे हर अमल, हर सोच और हर उठते और रुकते कदमों से बाखूबी वाकिफ़ है। तो तुम ये क्यों भूल गए हो कि अल्लाह तुम्हारी भी हर परेशानी और हर तकलीफ़ को जानता है? तुम ये कैसे भूल गए हो कि वो तुम्हें नहीं भूल सकता? तुम उसे खफा होकर अब उसे अपनी तकलीफ़ नहीं बताते, उससे मदद नहीं मांगते, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि वो तुम्हें भूल बैठा है और वो तुम्हारी तकलीफ़ से बेखबर है। वो तो बस ये चाहता है कि तुम जान लो कि वो दिन के बाद रात लाता है, वो दिन के साथ रात की भी खबर रखता है। तो कैसे मुमकिन है कि वो तकलीफ़ में तुम्हारी खबर ना रखे? क्या पता ये तकलीफ़ बार बार इसलिए आ रही हो कि तुम पर हक़ ज़ाहिर हो जाए कि अल्लाह के सिवा
انہیں واقعی کوئی نہیں سلجھا سکتا۔ کیا پتہ تم پر ظاہر ہو جائے کہ واقعی تکلیف گزر بھی جائے اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے، سب چپکے سے ہو جائے۔ کیا واقعی سب خود ہی ہو جائے گا یا کیا جائے گا؟ یہ بات تو کنفرم ہے کہ ہوگا ضرور۔ یقین کرو، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مشکل ہی کے ساتھ آسانی ہے۔ سنو، مشکل آتی ہے چلی جاتی ہے، برا وقت آتا ہے چلا جاتا ہے، کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، تو پھر تم کیوں غموں کا بوجھ لے کر اپنے دل سے لگا بیٹھے ہو؟ برا وقت آیا ہے، کوئی مشکل آئی ہے تو اس کے ساتھ آسانی بھی بھیجی جا چکی ہے، بس انتظار کرنا ہے، تھوڑا سا صبر کر کے دکھانا ہے۔ صبر تو سب سے بڑی آسانی ہے، جو اگر کسی مشکل میں آپ کو دے دی جائے تو دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہیں۔ اور صبر تو یہی ہوتا ہے کہ اپنے اندر مچلتے ہوئے طوفان کو خود میں تھام کے اس کے ختم ہونے کا انتظار کرنا، اپنی شدتوں کو خود میں اس طرح قید کر لینا کہ معاملہ صرف اللہ کا رہ جائے۔ تو پھر چہرے پر پریشانی کیا؟ دل میں سوال کیوں یقین ڈگمگا رہا ہے؟ دل کو بتاؤ، جو اللہ یوسف علیہ السلام کو مصر کا بادشاہ بنا سکتا ہے، یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ پڑھوا سکتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے سمندر کو 2 حصوں میں کر سکتا ہے، وہ تمہاری پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل کرنے میں بھی قدرت رکھتا ہے۔ ذرے ذرے کی خبر رکھنے والا تمہیں اکیلا کر کے نہیں چھوڑے گا۔ آپ کس قدر پریشانیوں اور رنج و آزمائش سے گزر رہی ہیں، انہیں نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ کوئی آپ کے لیے محسوس کر سکتا ہے، نہ کوئی آپ کی تکلیف میں آپ کا ساتھ دے سکتا ہے۔ یہ دنیا انسانوں سے بھری ہے، یہاں سب اپنے اپنے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، نہ آپ ان کی تکلیف سمجھ سکتے ہیں، نہ وہ آپ کے علم میں آنے والی ہیں۔ تکلیف آنی ہے، لیکن اس کا مقصد تب پورا ہوگا جب آپ اپنی توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف مرکوز کر کے اسی کو اپنا مسیحا سمجھیں گے، اسی سے فریاد کریں گے، اسی سے مدد کی امید رکھیں گے۔ تب آپ جانیں گے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ کیوں کہا تھا کہ میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ سے ہی کرتا ہوں۔ سب کچھ بدل جائے گا، تمہارا وقت، تمہارا یہ تڑپتا ہوا بے سکون دل، برستی ہوئی آنکھیں اور زبردستی کی یہ سانسیں، سب کچھ بدل جائے گا۔ بس صبر رکھو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کو آزمائش یا تکلیف میں ڈالتا ہے تو نکلنے کے وسیلے تو بہت پہلے سے طے ہوتے ہیں۔ اور جانتے ہو یہ تکلیف آزمائش تم پر کیوں آتی ہے؟ تاکہ تمہارا رتبہ بڑھا سکے، ہمیں اللہ کی پہچان کروا سکے۔ وقت اور حالات کبھی بھی ایک سا نہیں رہتا، سب کچھ بدلتا ہے، دکھ خوشیوں میں، آنسو مسکراہٹوں میں، بے چینی سکون میں، کیونکہ تبدیلی کائنات کا اصول ہے۔ اللہ کبھی بھی تمہیں مسلسل تکلیف میں نہیں رہنے دیتا۔ اگر وہ ایک ہاتھ سے کچھ لیتا ہے تو دوسرے ہاتھ میں صبر تھما دیتا ہے۔ جو دل میں رہتا ہے بھلا وہ تمہارے دل کے موسم سے کیسے واقف نہیں ہوگا؟ وہ بہت جلد اس تکلیف سے بھی تمہیں آزاد کر دے گا جس کی گرفت میں آج تمہارا دل بری طرح جکڑا ہوا ہے۔ پیارے دوستو، وہ غم کا موسم سدا نہیں رہنے دیتا، چھن جانے والا سب کچھ واپس آ جاتا ہے اور دگنا ہو کر سب کچھ ملتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر رات اپنے ساتھ سویرا لے کر آتی ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو اپنے اللہ کو یاد رکھیں اور اسی سے مانگیں، اس پر بھروسہ رکھیں اور صبر سے اس کے کن کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھے لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔